वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ज़ताशा शबीर। मैं आप सब लोगों को वेलकम करती हूँ अपने इस यूट्यूब चैनल पर। बाइबल की सुनहरी बातों की सीरीज़ में ये हमारा तीसरा टॉपिक है ईमान। ईमान खुदा की तरफ से एक तोहफा है। अमाल का दारोमदार ईमान पर ही है। ईमान उस अकीदे को कहते हैं जो दिल की गहराइयों में उतर जाए और उसमें शक व शुबा की कोई गुंजाइश ना हो। आइए मुक़द्दस मरकज़ की इंजील उसका 11 बाब वर्स 23 में हम यूँ देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं कि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई इस पहाड़ से कहे कि उखड़ जा और समुंदर में जा पड़ और अपने दिल में शक ना करे बल्कि यकीन करे कि जो कहता है वो हो जाएगा, तो उसके लिए वही हो जाएगा। ये खूबसूरत आयत हमें ईमान में मजबूत करती है। इसी आयत से मुझे चंद और बातें बाइबल की याद आई हैं जो खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं कि दरवाज़ा खटखटाओ तो मैं तुम्हारे वास्ते खोलूँगा, मांगो तो मैं तुम्हें दूँगा, ढूंढो तो पाओगे। ये बातें हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमें तक़वियत बख्शती हैं और हमारे ईमान को मजबूती देती है। और आज हम देखेंगे कि खुदा हमारी ज़िंदगी में ईमान के वसीले से कैसे काम करता है और हम खुदा पर ईमान कैसे रख सकते हैं। हम अपनी ज़िंदगी में कैसे कंटिन्यूसली कंसिस्टेंट रह सकते हैं ईमान पर। तो खुदा आपकी ज़िंदगी में ईमान के वसीले से कैसे काम करता है। ईमान के वसीले से ऐसे काम करता है जब आप दुआ करते हैं, जब आप पूरे सच्चे दिल से, सच्ची नीयत से एक चीज़ के लिए दुआ करते हैं, चाहे वो कुछ भी हो, खुदा आपकी दुआ ज़रूर पूरी करता है। वो आपको वो चीज़ ज़रूर देता है। शर्त ये है कि आपने उसमें शक ना किया हो, आपने ये ना सोचा हो कि ये हमें कैसे मिलेगा, आपने ये ना सोचा हो कि ये हमें कब मिलेगा, ये कैसे होगा। आपने मांग लिया, आपने दुआ की कि खुदा मुझे ये चीज़ चाहिए, खुदा आप मुझे ये चीज़ मुहैया करें। मुझे नहीं पता कैसे, मुझे नहीं पता कहाँ से, लेकिन मुझे ये पता है कि खुदा मुझे ये देगा। मुझे ये पता है कि मेरी सोर्स जो है वो बहुत बड़ी है, वो मुझे ये चीज़ मुहैया करेगी। मैं ये ईमान रखती हूँ या मैं ये ईमान रखता हूँ कि खुदा मुझे प्रोवाइड करेगा। तो खुदा आपकी दुआ ज़रूर सुनता है। आपकी दुआ आपके ईमान के वसीले से ज़रूर मुकम्मल हो जाती है। चाहे वो आपने कुछ भी मांग लिया हो, चाहे आपने एक पेंसिल मांगी हो या फिर आपने एक बंगला मांग लिया हो, खुदा आपको ज़रूर देगा। खुदा के नज़दीक ये चीज़ें कुछ भी नहीं है। वो तो कहता है पहाड़ जैसी चीज़, पहाड़ मतलब बहुत बड़ी, बहुत मुश्किल, नामुमकिन चीज़ भी मांग लेंगे तो भी होगा, लेकिन शर्त है कि आपको ईमान रखना है, आपको यकीन रखना है कि खुदा आपको देगा। वो कभी भी दे सकता है। वो कैसे देगा, किसके थ्रू देगा, कब देगा, पता नहीं, देगा या नहीं देगा। अगर हम ये सारे सवाल, ये सारे वसवसात को साइड पर रख देंगे और सिर्फ यही मान रखेंगे कि नहीं, सिर्फ खुदा मुझे दे सकता है और दुनिया की कोई चीज़ नहीं मुझे दे सकती और दुनिया की कोई चीज़ मुझे ये प्रोवाइड नहीं कर सकती, मुझे सिर्फ खुदा पर यकीन है, मुझे सिर्फ खुदा पे भरोसा है, वही मुझे देगा, वही मुझे प्रोवाइड करेगा, चाहे वो कुछ भी हो, तो खुदा आपको देगा, आपकी ज़रूर सुनेगा। ये ईमान है। ईमान एक ऐसी फोर्स है जो आपके अंदर इतनी पॉजिटिविटी पैदा कर देती है, इतनी रोशनी पैदा कर देती है कि आप खुदा से जुड़ जाते हैं। और जब आप खुदा से जुड़ जाते हैं तो खुदा आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड कर देता है। कभी कभी तो आपको मांगने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, वो बिना मांगे ही आपके दे देता है। कभी कभी तो आपने सिर्फ सोचा होता है, आपके सोच या ख्याल में वो बात होती है और वो पूरी हो जाती है। क्यों? क्योंकि आप खुदा के इतने करीब हो चुके होते हैं, आप खुदा से इतने ज़्यादा क्लोज हो गए होते हैं कि खुदा कहता है वैसे ही दे दो, बिना मांगे ही सारी चीज़ें दे दो। ऐसा भी होता है जब हम खुदा से मांगते हैं, सिर्फ खुदा से।
اور ہم ایمان رکھتے ہیں کہ دنیا کی اور کوئی چیز ہمیں وہ چیز نہیں دے سکتی، یا دنیا کی اور کوئی چیز ہمیں وہ پرووائڈ نہیں کر سکتی، صرف اور صرف خدا پرووائڈ کر سکتا ہے، تو وہ کرتا ہے، وہ ضرور کرتا ہے، وہ سنتا ہے، کیونکہ وہ زندہ خدا ہے، وہ ضرور سنتا ہے، وہ آپ کو دیتا ہے وقت آنے پر۔ یہ تو ہو گئی، ہم بات کریں کہ خدا سے ہم مانگیں، ہم اپنے ایمان میں کنسسٹنٹ کیسے رہ سکتے ہیں، روز ڈیلی بیسس پہ کیسے ہم اپنے ایمان کو روز مضبوط کیسے رکھ سکتے ہیں۔ آپ نے ایک دفعہ دعا کی، بہت جوش سے، بہت ایمان سے آپ نے مانگا، آپ نے ہفتہ وہ دعا کی، بہت جوش سے، بہت ایمان سے آپ نے ایک ہی چیز بولا کہ خدا مجھے یہ دے دے، خدا باپ مجھے یہ دے دے، ٹھیک ہے۔ پھر ایک وقت آیا کہ آپ کی دعا آہستہ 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 بیک ہوتی گئی، آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے مانگ رہے ہیں دعا، لیکن آہستہ آہستہ آپ نے وہ الفاظ تبدیل کرنے سٹارٹ کر دیے، آپ پیچھے ہوتے گئے، لیکن آپ کے اندر ایک ایمان کی پختگی آتی گئی۔ بھلے آپ نے الفاظ یوز نہیں کیے، آپ نے خدا سے ڈیلی بیسس پہ اب نہیں مانگتے، لیکن آپ پرسکون ہو گئے، آپ اندر سے آپ کی اطمینان آ گیا ہے، آپ ایک سکون میں آ گئے ہیں، آپ ایک ایسی پوزیشن پہ آ گئے ہیں کہ جہاں آپ فیل کریں کہ میں اب پرسکون ہوں، میری دعا سن لی گئی ہے۔ تو آپ کی دعا سن لی جاتی ہے، کیونکہ آپ اب پرسکون ہو گئے ہیں۔ جب آپ پرسکون ہو جاتے ہیں تو آپ کی دعا سن لی جاتی ہے، اور جب سن لی جاتی ہے تو وہ ہو جاتی ہے، اور وہ ہوتی ہے۔ یہ آپ کی ڈیلی بیسس کی کنسسٹنسی ہے، وہ دعا کہیں نہیں جاتی، وہ خدا کے پاس ہی ہوتی ہے، لیکن اب اس کے پورے ہونے کا ٹائم آ جاتا ہے، اور جب اس کے پورے ہونے کا ٹائم آ جاتا ہے تو انسان پرسکون ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے اب میری دعا سن لی گئی ہے، میں پرسکون ہوں۔ یہ ہماری ایمان کی پختگی ہے، جو ہم مانگتے ہیں کہ خدا باپ ہماری اچھی اولاد ہو، ہماری اچھے گریڈز آ جائیں، ہمیں اچھی نوکری مل جائے، ہمیں اچھا کھانے کو مل جائے، ہماری یہ مسئلے ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی مسئلے جو ہم خدا سے ڈسکس کرتے ہیں، جو ہم خدا سے مانگتے ہیں، ان کے علاوہ اور کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو خدا یہ سارے مسئلے پورے کر دیتے ہیں، سب کچھ ٹھیک کر دیتا ہے۔ شرط یہ ہے آپ شک نہ کریں، آپ ایمان رکھیں کہ خدا سے میں نے مانگا ہے، اور پرسکون رہیں، کیونکہ میں نے خدا سے مانگا ہے تو وہ مجھے دے گا۔ یہ پازیٹیوٹی ہے، وہ بدلے میں آپ کو سکون دیتا ہے، وہ بولتا ہے اپنی پرابلمز مجھے دے دو، بدلے میں تمہیں سکون دے رہا ہوں، اپنا بوجھ مجھے دے دو، بدلے میں تمہیں سکون دوں گا۔ آپ سکون سے رہیں، آپ پرسکون رہیں گے تو خدا آپ کی بات بہت جلدی سنتا ہے۔ آپ شک نہیں کریں گے، آپ وسوسات نہیں لائیں گے، آپ اپنی سوچ نہیں لائیں گے، خدا آپ کی بہت جلدی سن لیتا ہے۔ یہی پازیٹیوٹی ہے، آپ کی زندگی میں ہر چیز پرسکون ہو جاتی ہے۔ جب ہم دعا میں ایمان سے کوئی چیز مانگتے ہیں، خدا باپ آپ کو پرسکون کر دیتے ہیں۔ پریشان مت ہو، وہ دے دیں گے۔ اسی کے ساتھ ہمارا ٹاپک ختم ہوتا ہے۔ خوش رہیں، خوش رکھیں، اپنے ارد گرد اچھا ایٹماسفیئر، پازیٹیو ایٹماسفیئر کریٹ کریں۔ گاڈ بلیس یو آل۔